तो ये जो रफायदन का है, तो ये जो रफायदन करने की हदीस है, नहीं किए बोल के कोई हदीस है क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिंदगी में? और ये नमाज के साथ रफायदन, जैसे नमाज जब फर्ज हुई जब से है या बाद में हुआ है? और औरतों के लिए भी रफायदन है क्या? और नमाजी के सामने से गुजरने की हद कितनी है, कितनी सब दूर से आप गुजर सकते हैं? सवाल क्या है कि रफायदान के ताल्लुक से इतने याद नहीं रहेंगे एक साथ। भाई ने एक सवाल किया कि जो है रफायदान जो है नमाज के ताल्लुक से रफायदान ये कब से किया, रसूल शुरू से किया क्या, या ऐसी कोई रिवायत है जिसमें रफायदान आप ने नमाज में रफायदान नहीं किया? तो देखिए, सबसे पहली चीज ये है कि कभी भी किसी भी हदीस को आप पढ़ें या किसी भी हदीस में कोई वाक़या या कोई बात बयान हो, तो रावी का क्या इंटेंट, क्या मकसद होता है बयान करने का, वो बाब के जरिए पता चलेगा जिसमें वो चैप्टर में वो हदीस आती है, जिस बाब में वो हदीस आती है। मिसाल के तौर पर अगर आप मेरे पास आए, ठीक है, और मेरे पास आकर आपने मुझसे मसला दरियाफ्त किया, ठीक है, और आप मेरे पास चले गए, तो आप मुझसे कोई पूछे कि भाई फलां साहब आए थे क्या, तो मैं क्या बोलूंगा उनको? हाँ, फलां साहब आए थे, मुझसे एक मसला दरियाफ्त किया, ठीक है। लेकिन इसमें आपके ताल्लुक से दूसरी और बातें करने की जरूरत है नहीं, इसलिए कि आपका मसला यही था। अब कुछ लोगों की ज़हनियत ये होती है कि वो ये कहते हैं कि अगर कोई शख्स या किसी चीज के बारे में बात हो रही तो मुकम्मिल बात हो उसके अंदर, नहीं तो इसका मतलब वो चीज नहीं है। अगर किसी चीज के बारे में किसी जगह नहीं बोला जा रहा तो उसका तो ये थोड़ी कि वो नहीं है। जैसा कि मिसाल तो एक शख्स आए, मेरे से एक सवाल किया और वो चले गए। अब जब किसी ने पूछा वो शख्स आए थे क्या सवाल करने? हाँ, सवाल करने आए थे। बोलेंगे लेकिन वो नंगे आए थे, वो बोल रहा है। मैंने कहा कैसा? आपने ये थोड़ी बोला ना कपड़ों में आए थे। अरे भाई, बात सवाल की हुई थी, कपड़ों का सवाल कहां से आया? आपने पूछा कि वो कपड़ों में आए थे, नंगे आए थे? नहीं, इसका मतलब ये कि इस बात में आपने ये नहीं कहा कि वो कपड़ों में आए थे, मतलब मैं समझ जाऊं नंगे आए थे। अरे भाई, अभी बात उनके सवाल की हो रही तो कपड़ों की बात क्यों ला लिया आपने? तो कुछ लोग ऐसे मिजाज के होते हैं, वो रिवायतों में क्या करते हैं, नमाज की हदीसों में बिल्कुल ऐसा करते हैं कि देखो इस हदीस में जहाँ रावी ये कह रहा है कि हमने रसूलुल्लाह को तकबीर उला यूं करते हुए देखा, फिर आप हाथ बांधते, देखो इसमें बात की तकबीर का नहीं है। यहाँ रावी हदीस सिर्फ तकबीर उला के बारे में बताना चाह रहा है, बाकी रफायदान के बारे में उसका तस्करा ही नहीं। इसमें क्या है मतलब? इसका मतलब कोई चीज की गैर मौजूदगी को वो समझते, वो चीज का या तो मनसूख हो जाना या तो वो चीज का लायक अमल नहीं होना। ये कोई उसूल नहीं है। अगर ऐसा उसूल नापा जाए तो बहुत मुश्किल में पड़ जाएंगे। हर हदीस पे लगा दिया जाए कि ये हदीस में फलां का है। जैसा कि कुछ हदीसों में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रुकू इस तरह से होता था, तो मतलब ख़याम की जरूरत नहीं है। क्यों? आपके उसूल के मुताबिक यहाँ ख़याम का तस्करा ही नहीं है। मतलब ख़याम ने डायरेक्ट रुकू करना नमाज के अंदर, नहीं। दूसरे बाब में आ रहा ना, आप जाइए ना, पीछे चैप्टर में जाइए, वहाँ ख़याम का तज़किरा है। तो मैं भी तो यही कह रहा हूँ कि कुछ रिवायतों में जहाँ जरूरत थी कि समी अल्लाह, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है तकबीर ख़याम कर लेते और जब रुकू में जाते तो जो है रफ़ादैन करते, बता दिया, हो गया। अब क्या जरूरी है कि हर बाब में इसको रिपीट किया जब भी रुकू की बात आए? नहीं, जरूरत नहीं, बता दिया। तो लोग ऐसे मिजाज के बन जाते जब मामला नमाज का आता। नहीं, यहाँ का है, देखो यहाँ रुकू का तज़किरा है, तो मैं पहले कह रहा हूँ ख़याम भी तो नहीं है, मतलब ख़याम मत करो। अब कहीं होता रावी कहता है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कायदा ऐसा था, तो उनका देखो सिर्फ रसूलुल्लाह कायदा ही करते थे, ख़याम का तज़किरा नहीं, इसमें रुकू का भी नहीं, सजदे का भी नहीं। किसी में आता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की ये खूबसूरती थी, आप इतना लंबा करते, तो मैं कहूँगा देखो सिर्फ सजदे काफी है, रुकू भी नहीं, ख़याम भी नहीं। कोई भी कहेंगे भाई वो सजदे का बाब चला गया, रुकू का बाब चला गया, तो उसी तरह बाब मुहद्दिस ने बांधे। तो किसी हदीस में अगर मुहद्दिस को ये बताना होता है कि रफ़ादैन रसूलुल्लाह करते, तो वो हदीसों को नकल करता। अब जब बाब ख़याम का आ गया, रुकू का आ गया, सजदों का आ गया, तो क्या जरूरत है बार बार उसी बात को रिपीट करना? लेकिन कुछ लोग होते हैं किसी चीज की गैर मौजूदगी को समझते वो चीज मौजूद ही नहीं है। जैसा कि वो सवाल में कि आप मेरे पास आए, सवाल किया, हाँ देखो इसका मतलब वो नंगे थे। अरे भाई, कपड़ों की बात ही नहीं होती। आप पूछिए अब कपड़ों का, तो मैं कपड़ों की बातें करूंगा। आप पूछिए उनकी बालों का, तो उनकी बालों की बात करूंगा। पूछिए उनकी दाढ़ी, तो उनकी दाढ़ी की बात करूंगा। आप पूछिए उनके अहवाल, तो उनके अहवाल का। आप पूछिए उनके अखलाक, तो उनके अखलाक की बात करूंगा। हर जगह आप बोलेंगे सब चीजें मौजूद होना कि एक ही बाब में आपके बाल, दाढ़ी, अखलाक, अहवाल, मामलात, सवाल, जरूरत नहीं है ना। सवाल क्या था उसका बाब अलग है, बाल कैसे थे उसका बाब। तो रसूल की अखलाक, सिफात सब इस तरह से मुख्तलिफ बाब में बांधी गई है, जिसके अंदर मुहद्दिस ने ये बाब भी बांधे, रफ़ादैन का बयान लिख दी उसमें हदीस है। अब एक दूसरी हदीस में ख़याम का बोल रहे हैं, उसमें रफ़ादैन का तज़किरा नहीं, तो देखो यहाँ का है और तुम खामखा कर रहे हैं। तो रफ़ादैन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। और अगर कोई लोग सुन्नत हदीस ये नहीं चलता अपने को, अपन इमाम के मुखल्लिद है, अपने को बस इमाम जो बोले चलता है, और चारों इमाम हक है, तो 3 इमाम रफ़ादैन करते थे बोलना, तो तीनों के हक के मुताबिक 75% लोग करते थे। तो आप उनको नाहक मत बोलिए बोलना। आप ही बोल रहे ना चारों हक हैं, तो 3 करते थे बोलना। इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल, तीनों के नजदीक रफ़ादैन है और सुन्नत। तो आप कम से कम बोलना अपनी तकलीद के एतबार से इन तीनों को मानते हुए दुरुस्त कह दीजिए। नहीं, अपन जो कर रहे फिर गलत है क्या जो तुम वो कर रहे हैं? अब चारों हक को बोले बोला, फिर तुमने पहले तुम ये बोल देना एक हक बाकी गलत। चारों हक बोल के फिर ये कौन सी बात हुई कि तुम जो 54 लेंगे और जो है 75 पैसे को छोड़ देंगे? 75% तो 3 हो रहे ना।
اگر 4 امام بن کر 100% ہو رہا ہے تو امام ابو حنیفہ 25% ہو، امام شافعی 25%، ایسا لے لیجئے نا اس طرح سے. خود حنفی علماء کے اقوال ہے کہ امام احمد بن حنبل کو اللہ نے 1/4 دین کی سمجھ دی تھی. ٹھیک ہے، میں آپ کی اس قول کو 1/4 1/4 مطلب 25% ان کو بھی ہو گیا. تو چاروں کو اگر دے بانٹے تو 75% تو یہ ہو گیا نا. پھر تو آپ کی تقلید کے اصول کے مطابق بھی یہ معاملہ درست ہوا. اچھا تو آپ تقلید سے کر رہے کیا؟ تو پھر یہ سنت ہے. لیکن اگر تم تقلید نہیں کتاب و سنت کی وجہ سے کریں گے تو غلط. پھر یہاں آ جاتے ہو قرآن حدیث کو مانتے ہوئے کر رہے ہو تو غلط. تم کسی امام کی پیروی میں، تو میرا یہ سوال ہے، امام کی پیروی میں حرام حلال ہو جاتا ہے کہ حرام ہو جاتا ہے اور الگ سے کرے تو نہیں ہوتا ہے؟ دیکھیے امام کی پیروی بھی تو وہی ہوں گی جو سنت نے بتایا. امام کی پیروی بھی جب سنت میں نہیں ہے تو کیسے کریں گے آپ؟ ٹھیک ہے، تو گویا چاروں کا حق بولنا آپ کی دلیل ہے کہ رفع دین بھی درست ہے. نہیں پھر ہم غلط ہے کہ لوگ ہوتے ہیں. میں نے آپ کو کہاں غلط بولا؟ میں یہ بول رہا ہوں کہ جو نہیں کر رہے غلط ہے. بولنے کا مقصد جو کر رہے آپ ان کو بھی غلط مت بولیے. یہ رسول اللہ کی سنت ہے اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی دائمی سنت ہے. یاد رکھیے. نہیں وہ پہلے وقت میں ایسی نماز پڑھی، دوسرے وقت میں ایسی نماز پڑھی، تیسرے وقت میں ایسی نماز پڑھی، چوتھے وقت میں. ایسا بھی کچھ لوگ کرتے ہیں کہ پہلے ویسی نماز پڑھی جیسی شافعی پڑھتے تھے، پھر اس کے بعد ویسی نماز پڑھی جیسا امام مالک پڑھتے تھے، پھر ویسی نماز امام احمد اور امام ابو حنیفہ تک وہ نماز پہنچی جو آخری وقت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھی. ایسا بتاتے ہیں. یہ اصول کو ماپ لیا جائے تو پہلے وقت میں جو پڑھی تو پہلے امام کو معلوم ہونا تھا نا، آخری امام کیسے معلوم ہوئی؟ دلیل پہلے امام ابو حنیفہ کو وہ ملنا تھا جو پہلے وقت کی تھی. اچھا جو امام بعد میں آ رہے جبکہ علم پھیل رہا ہے ان کو غلط ملی، اور پہلے امام جو گزر گئے جبکہ حدیث جمع بھی نہیں ان کو صحیح مل گئی، وہ تو پھر لاجک کا مطلب یہ منطقی بھی صحیح نہیں ہوتی بات. امام ابو حنیفہ جب آئے، جب حدیث کی کتابیں لکھی جا رہی تھی، لکھی نہیں گئی تھی، تو ظاہر سی بات ہے ان تک پورا پہنچیں گا. یا وہ امام جو امام احمد بن حنبل آخر میں تقریباً ان کا زمانہ 240 ہجری کا تھا، اس زمانے تک حدیث کی کتابیں مکمل لکھی جا چکی، فلاں کتاب آ چکی تھی پوری لکھ کر، ان کو زیادہ پتہ چلے گا. اب مجھے بتائیے لاجیکل تھوڑا سا اگر اس طرح سے دیکھا جائے تو کوئی بھی کہیں گا کہ بعد والے تک صحیح علم آئیں گا. جیسا کہ شروعات میں کمپیوٹر آئے تو کس کو زیادہ علم ہوگا؟ جو پہلے لوگ گئے، جو بعد میں آنے والے ابھی جدید لوگ ہیں. ان کو زیادہ علم ہے پہلے کس لیے کہ جب آ رہے تھے اب آ چکے مکمل طور سے. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ تو اب اس طرح سے بھی نہیں مانتے اس کو. نہیں بس وہ ایک دم تعصبانہ جو معاملہ ہوتا ہے، نہیں ہمارے امام پھر غلط تھے کیا جو کر رہے. میں نے غلط کی بات کہاں کہی؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بھی سنت ہے، آپ اس کو مان کے چھوڑ دیجیے. نہیں وہ درست نہیں ہے، وہ طریقہ ایسا یہ منسوخ ہو چکا ہے. پھر بھائی چاروں کو حق بولنا آپ چھوڑ دیجیے اپنے زبان سے. آپ یہ کہیے ایک حق صرف، اور وہ بھی امام ابو حنیفہ، ٹھیک، اور باقی سب غلط. نہیں ویسا نہیں بول سکتے. وہ چاروں حق ہے. تو پھر میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ جب چاروں حق ہے تو ان تینوں نے وہی عمل کہا کہ رفع دین سنت ہے. پھر جب وہ تینوں کے حساب سے جب اصول ہوتا ہے زیادہ تر کو لیا جائیں گا نا تو آپ کر سکتے ہیں. تو جو بھی آدمی کر رہا ہے کرنے دیجیے اس کو. آپ جیسے ہی آدمی رفع دین کیا ہم سے الگ ہے، اس کا مسلک الگ ہے، اس کا مکتب الگ ہے، اس کی فکر الگ ہے، وہ فلاں ہے اور وہ ٹوٹا ہوا ہے، وہ گمراہ ہو گیا، وہ بھٹک گیا، وہ ایسا کر رہا، وہ فلاں، اتنے الزام صرف ایک سنت کی وجہ سے. سبحان اللہ. تو اتنے الزامات سے ایسا لگتا ہے کہ یہ وہی دور ہے جس زمانے میں رسول اللہ نے فرمایا ایک سنت پہ عمل کرنا، بولے تو ایسا جیسے آنکھ کا انگارہ ہاتھ میں لینا ویسا ہو گیا. اس نے فرمایا ایک زمانہ ایسا آئے گا جب میری سنت پہ عمل کرنے والے کے لیے اتنا محال ہوگا کہ جیسے ہاتھ میں آنکھ کا انگارہ لے رہا ہے. اس کی 2 سمجھ دیتے علماء. ایک سمجھ یہ کہ اتنا مشکل ہوگا سنت پہ عمل کرنا کہ جیسے آنکھ ہاتھ میں لے لیا، یا دوسرا یہ ہو جائے گا کہ اتنا چھوڑ دیں گے لوگ سنت پہ عمل کرنا کہ کرنے والے کو آنکھ جیسا ہو جائے گی تکلیف. تو وہی ہو رہا ہے آج کے زمانے میں کہ ایک سنت اپنا لیا تو 100 الزامات لگ رہے، جبکہ خود بول رہے حق. چاروں حق بولنے کا مطلب کیا ہے؟ رائٹ، درست. لیکن اگر تقلید کرے تو درست، سنت کی اتباع میں کرے تو غلط. میں اگر یہ کہوں کہ رسول اللہ کی سنت پہ عمل کر رہا ہوں تو غلط، امام شافعی کے طریقے میں تو صحیح. تو سوال یہ اگر صحیح اور غلط کا معاملہ ہونا چاہیے تھا اگر 2 لوگوں میں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور امام شافعی آ جائے تو امام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حق، امام شافعی غلط ہوں گے، امام احمد بن حنبل غلط ہوں گے، امام مالک ہوں گے، پوری دنیا غلط ہوں گی. یہ غلط نہیں ہو سکتا نا. تو سنت کے مقابلے میں ہم بولتے ہیں اگر ان کے پیروی سے کرے امام شافعی امام احمد بن حنبل یا امام مالک تو درست، نہیں تو غلط. مطلب سنت نہیں، ان کی تقلید میں کرو. عجیب بات ہے، یہ اللاجیکل ہے، یہ فلسفہ غلط ہے، اور خود بولنے والا اپنی بات میں پھنس جاتا ہے. چاروں حق ہے تو پھر کہیں کو بھائی برا بول رہے بولنا، اس کو بھی عمل کرنے تو آپ بھی عمل کرتے ہیں. اب رہا ہمارا دوسرا سوال کہ نمازی کے آگے سے جانا، تو یاد رکھیں نمازی سے آگے جانا گناہ ہے. اس کی سجدے کی جگہ سے ایک صف چھوڑ کر آپ انشاءاللہ عزیز جا سکتے ہیں. ٹھیک، سجدے کی جگہ مطلب جہاں اس کا سر ٹکتا ہے اس کے اندر سے جانا بہت سنگین جرم اور گناہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر تمہیں پتہ چل جائے نمازی کے آگے سے جانے گناہ کیا ہے تو تم 40 تک رکے رہو گے. راوی حدیث کہتے ہیں میں بھول گیا کیا آپ نے 40 سال 40 دن کیا کہا. ٹھیک، تو بہرحال بہت سخت جرم ہے. تو آپ یہ کوشش کریں کبھی بھی نمازی کی سجدے کی جگہ میں سے نہ جائے. ٹھیک، اس کے آگے سے ایک صف چھوڑ کر بہرحال آپ جو ہے جائیں.